बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मस्जिद साथी हज़रात, बहुत शुक्रगुजार हैं आप सबके, आप यहाँ तशरीफ़ लेके आएँ। जैसा कि आपके इल्म में है, कल पेशावर के अंदर जो सानहा हुआ जिसमें पुलिस जवान और नमाजी शहीद हुए, आज कराची में जो उलमा की कमेटी है, शिया उलमा कमेटी, इसकी जानिब से यहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस किए जा रहे हैं, जिसमें मरकज़ी शिया उलमा काउंसिल के एडिशनल सेक्रेटरी जनरल जनाब अल्लामा नाज़िर अब्बास तबकोई साहब, मौलाना हैदर अब्बास आबिदी साहब जो इस कमेटी के रोह रवा हैं, मरकज़ी रहनुमा हैं, उनके बराबर में मौलाना सज्जाद साहब हमारे हैयत आइम्मा मसाजिद के भी रुकन हैं। मैं मौलाना सादिक जाफरी सदर MWM कराची का आपसे मुखातिब हूँ। मेरे बराबर में मजीद जमात मुस्लिमीन कराची के रहनुमा मौलाना मलिक अब्बास साहब, उनके बराबर में MWM कराची के रहनुमा मौलाना अब्बास मुतारिफ साहब आपके सामने मौजूद है। अब अल्लामा नाज़िर अब्बास तबकोई साहब और दीगर उलमा जो है आपसे खिताब फरमाएंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आप तमाम साथी हज़रात का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हज़रात यहाँ पर तशरीफ़ लाए और हमारे मौक़िफ़ को काम बाला तक पहुँचाने के ज़रिया बनेंगे, वसीला बनेंगे। और खुदा की बारगाह में आप हज़रात की दुआ करता हूँ कि इस हालात में तो आप खिदमत अंजाम दें। खुदा आप तमाम लोगों की जान माल की हिफाजत फरमाए। देखिए, आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का बुनियादी मकसद कल पेशावर मस्जिद पुलिस लाइन में मस्जिद में होने वाले खुदकश हमले के हवाले से मुनक्किद की जा रही है। सबसे पहले तो मैं खुदकश हमले में शहीद होने वालों के वर्सा को दिली हमदर्दी पेश करता हूँ, उनके साथ दिली हमदर्दी का इजहार करते हैं। और वो जो उसमें ज़ख्मी हुए हैं वाक़ई में साने के अंदर, उनके लिए दुआ गो है कि परवरदिगार उनको जल्द से जल्द सेहत कामला और अजला इनायत फरमाए। पाकिस्तान की तारीख़ के बदतरीन सानहात में से एक सानहा हुआ है जो पेशावर में हुआ पुलिस लाइन के अंदर। बड़ा अफसोसनाक, इंतहाई अफसोसनाक और इंतहाई दिल खराश वाक़या जिसने पूरे पाकिस्तान के वासियों को, पाकिस्तान के शहरियों को गम में मुब्तला कर दिया। और मैं समझता हूँ ये दहशत गर्दी करने वाले, इनका ना कोई दीन है ना कोई मज़हब है। दीन मज़हब तो दूर की बात, ये इंसान कहलाने के काबिल नहीं है कि बेगुनाह नमाजी मस्जिद के अंदर नमाज़ पढ़ रहे थे और उन पर खुदकश हमला करना और उसके नतीजे में तकरीबन 80-85 ख़ानदान के चराग का गुल हो जाना। एक बड़ा अफसोसनाक अमल है, बहुत अफसोसनाक अमल है जिसने हमारे दिलों को बड़ा मुतासिर किया। और हमसे ज़्यादा इसका डर तो शायद पाकिस्तान में कोई रखता भी ना हो, इसलिए कि हम तो इस मरहले से गुजरे हैं। 20 साल इस मुल्क में हमारे साथ यही कुछ हुआ, मस्जिदों में, इमाम बारगाहों में, जुलूसों में धमाके हुए। हम इसके दर्द को जानते हैं, हम इसके दर्द का एहसास रखते हैं। और हमें पता है कि इस वक्त ख़ानदान जो जिनके चराग बुझा दिए गए, जो शहीद कर दिए गए पुलिस जवान, उनके 80-85 ख़ानदान में जो सफ़े मातम बिछा हुआ, उसका दर्द किसी को नहीं हो सकता। छोटे छोटे यतीम बच्चे, बेवाएं किसके सहारे पे ज़िंदगी गुजारेंगी? कौन है इनके शहीदों के दर्द का मदावा करने वाला? कौन है इनके मुजरिमों को बेनकाब करने वाला? कौन है इनके मुजरिमों को जो सजाएं देगा? बड़ा अफसोसनाक वाक़या है, बड़ा अफसोसनाक हादसाने है कि जिसने पूरे पाकिस्तान की फिजा को मुतासिर किया। और ऐसे हालात में कि जब मुल्क की सालमियत दाव पे लगी पड़ी है, 75 साल पाकिस्तान की तारीख में ऐसा बुरहान कभी नहीं आया इस मुल्क के खुदा दादे पाकिस्तान पर जैसा बुरहान अभी चल रहा है। सियासी बुरहान, माशी बुरहान, उसके साथ साथ ये दहशत गर्दी का दिन। ये ऐसा नहीं है कि कोई अचानक वाक़या हो चुका, वाक़या हुआ और लोग जो है परेशान हो गए। नहीं, पाकिस्तान में पहले से थ्रेट मौजूद है, कई महीनों से थ्रेट अलर्ट जारी है इस मुल्क के अंदर। जानते हैं इस मुल्क के इदारे कहाँ कहाँ थ्रेट अलर्ट जारी हुआ था, उसके बावजूद इस तरह का वाक़या पेश आना अफसोसनाक अमल नहीं बल्कि सिक्योरिटी फोर्सेस की कारकर्दगी में भी
सवालात उठा दिए। अभी आपके 2 जनवरी को नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास हुआ और उसमें बड़ा हमांगी की गई और बड़े दावे किए गए कि हम नेशनल एक्शन प्लान को दोबारा रिव्यू करेंगे, एपेक्स कमेटियों को बहाल करेंगे, उसको बहाल करेंगे दोबारा, और फिर अपने फोर्सेस के इदारों को जो है तरबियत देंगे बेहतरीन, और ये करेंगे, और हम बड़ी कुव्वत के साथ, ताकत के साथ पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने वाले दहशतगर्दों के खिलाफ आहानी आंख से निपटेंगे और उनके खिलाफ ये करेंगे, और पाकिस्तान की जमीन को दहशतगर्दी के खिलाफ और दहशतगर्दों के हवाले नहीं होने देंगे। मैं पूछता हूँ क्या हुआ फिर? ये पहला वाकया है जो भी हुआ है पुलिस लाइन के अंदर। गुज़िश्ता चंद महीनों के अंदर आप तसल्सल के साथ वाकयात उठाकर देखिए, एक के बाद एक वाकया है। वाकया दहशतगर्दी के वाकयात में तसल्सल है। इस्लामाबाद के अंदर खुदकश हमलावर फटा, वो रेड अलर्ट था पाकिस्तान के इदारों के लिए, पाकिस्तान की हुकूमत के लिए। अगर उसके कातिलों को बेनकाब किया होता, उसके हकायक को सामने लाए होते तो शायद हम कंट्रोल कर लेते। उसके बाद कोयटा का वाकया, आज भी कोयटा के अंदर दस्ती बम मारा गया, आज भी कोयटा के अंदर दहशतगर्दी हुई है, कल दहशतगर्दी हुई है। उसके साथ साथ आपने देखा बन्नू जेल के अंदर छुड़ा के दहशतगर्द ले गए, रेड जोन में बन्नू जोन था, बन्नू जेल से छुड़ा के ले गए। ये वाकया जो हुआ रेड जोन के अंदर हुआ। अगर रेड जोन की सिक्योरिटी के ये हालत है, रेड जोन के अंदर अगर दहशतगर्द इस तरह से दंदनाते घूमते और 80-80, 90-90 लोगों को मौत की घाट सुला देते, तो फिर आम इलाकों की सूरत हाल क्या होगी? फिर आम पाकिस्तानी शहरियों की सिक्योरिटी का जिम्मेदार इस मुल्क पे कौन है? कौन इनको तहफ़्फ़ुज़ देगा? रियासत की जिम्मेदारी, हुकूमत की जिम्मेदारी है लोगों के जान मान का तहफ़्फ़ुज़ करना। रियासत वाली होती है, लोगों के तहफ़्फ़ुज़ की जिम्मेदार होती है, हुकूमत जिम्मेदार होती है। ये 80-88 घरानों के चिराग बुझा दिए गए, इनके कातिलों को बेनकाब किया जाए। मैंने देखा कल वजीर आज़म साहब वहां गए, वजीर दाखिला साहब वहां गए, वही रिवायती बातें, वही रिवायती अंदाज। तहकीकाती कमीशन बना दिया गया, कमेटी बना दी गई, आईटी से रिपोर्ट तलब कर ली गई, साने के वाकयात की तहकीकात हो रही है। आज तक जितने टर्मिनल बने, जितनी तहकीकाती कमेटियां बनी, उसका कोई एक कातिल मंजर आम पर आया, कोई सहूलतकार सामने आया, किसी एक को सजा दी गई है? तो बताओ, ये कोई पहला वाकया तो नहीं है। पाकिस्तान 20 साल से 25 साल से दहशतगर्दी की आग में जल रहा है। कोई है पाकिस्तान में बताने वाला कि ये दहशतगर्दी के पीछे कौन कौन से कल्प्रिट है? कोई है बताने वाला पाकिस्तान की रियासत के अंदर दहशतगर्दों ने कैसे अपनी स्टेट और रियासत कायम की है? जब चाहते हैं पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी का वाकया होता है और बेगुनाह लोगों को, शहरियों को निशाना बनाया जाता है। कौन जिम्मेदार है पाकिस्तान का? कोई है? जवाब दे। फिर कमेटियां बन रही हैं, फिर तहकीकाती बातें हो रही हैं, और अनकरीब जो है वो तहकीकाती रिपोर्ट सामने आएगी, सिवाय इसके कि डीएनए टेस्ट होंगे, वही रिवायती बातें होंगी, और फिर ये भी केस बिलाखिर दाखिले दफ्तर हो जाएगा। 25 साल में कोई एक दहशतगर्द हो जिसको तुमने सजाए मौत दी हो, जिसको तुमने तख्तादार पर लटकाया हो? क्या वजूहात है कि दहशतगर्दों को, दहशतगर्दी का खात्मा पाकिस्तान में नहीं हो पा रहा? पाकिस्तान एक ताकतवर, कुव्वत रखने वाला मुल्क है। इसमें सिक्योरिटी फोर्सेस के इदारे तवाना है, ताकतवर है। इतना ताकतवर होने के बावजूद दहशतगर्दों का इस तरह से रेड जोन में दाखिल होकर निशाना बनाना अफसोसनाक अमल है। पिछले साल आपने देखा इसी पेशावर के अंदर किस्सा खानी बाजार में नमाज जुम्मा के अंदर धमाका हुआ, उसमें भी तकरीबन 80 अफराद मारे गए थे। उस दिन से लेकर उन खानवादा शोदा के लोग इंसाफ के लिए गली कूचों के दर की ठोकरें खा रहे हैं, गली कूचों में घूम रहे हैं। उनका मुतालबा है जुडिशरी इंक्वायरी की जाए, लेकिन आज तक उनके मुतालबे पर किसी ने अमल दरामद नहीं किया। आज तक उनके कातिलों को भी कोई मंजर आम पे ला सका। 3 दिन पहले, 4 दिन पहले इसी डेरा इस्माइल खान के अंदर 2 सगे भाइयों को मारा गया। दहशतगर्दी बढ़ती जा रही है, आहिस्ता आहिस्ता दहशतगर्दी का दिन जो है वो बेकाबू होता जा रहा है। कौन रोकेगा दहशतगर्दी को? नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के इजलास के असरात क्या निकले? कौन इन वाकयात का जिम्मेदार? कोई बताएगा पाकिस्तान में? या शहरी इसी तरह से पाकिस्तान में लुकमा अजल बनते रहेंगे दहशतगर्दों के हवाले से? मैं समझता हूं ये बड़े अफसोसनाक अमल है, इंतहाई अफसोसनाक अमल है। पाकिस्तान गुज़िश्ता 75 सालों में ऐसे बहरान का सामना नहीं हुआ पाकिस्तान को, जिस हालात से पाकिस्तान गुजर रहा है। सियासतदानों की सूरत हाल ये कि पंजा आजमाइयां, एक दूसरे पे इल्जाम तराशियां, एक दूसरे पे भुगतान तराशियां, इसके ऊपर तोहमतें, उसके ऊपर तोहमतें। अवाम को इससे कोई इंटरेस्ट नहीं है।
ایک دوسرے کے ساتھ انتقامی کارروائیاں 4 سال سے اس ملک میں سیاسی بحران، سیاسی اکھاڑا، سیاسی تماشا لگایا گیا، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ آپ کی معیشت بیٹھ گئی پاکستان کی۔ پہلے سیاسی بحران اس ملک میں مبتلا عوام نے، اب معاشی بحران ہے۔ معاشی بحران کی صورت یہ حال ہے کہ آپ کا ملک ڈیفالٹ ہونے جا رہا ہے۔ باتیں ہو رہی ہیں کہ ہم نے بچا لیا ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے، کہاں بچا لیا؟ اگر پریکٹیکل دیکھا جائے تو آپ کا ملک ڈیفالٹ ہے، آپ کے پاس ذخائر نہیں ہیں، آپ پوری دنیا میں بھیک مانگ کے گھوم رہے ہیں کہ خدا کے واسطے ہمیں سہارا دے دو، خدا کے واسطے ہمیں تھوڑا سا سہارا دے دو، ہمیں امداد دے دو۔ پاکستان کے عوام کی صورتحال کیا ہے؟ بڑے دعویٰ کیے تھے موجودہ حکومت نے، بڑے دعوے کیے تھے موجودہ حکومت نے، ہم لوگوں کے مسائل حل کریں گے، لوگوں کی پریشانی کو دور کریں گے، عوام کو ریلیف دیں گے۔ یہ عوام کو ریلیف دیا ہے؟ ڈالر پاکستان کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکا ہے، پیٹرول پاکستان کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکا ہے، خورد و نوش کی اشیاء عوام کی دسترس سے باہر ہیں، ان پر اب خودکش حملے کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ مہنگائی کے بم جو تم نے عوام نے گرائے، اس کے نتیجے بھی 6 مہینے بعد نکلیں گے کہ کس طرح سے لوگ گلی کوچے میں بھیک مانگ رہے ہیں، سفید پوش اپنی عزت کو محفوظ کر رہے ہیں۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ نہ ریاست اس میں کردار ادا کر رہی ہے ملک کو اسٹیبل کرنے میں، نہ سیاست دان، سوائے انتقامی کارروائیوں کے کچھ نہیں ہو رہا ہے اس ملک میں۔ کوئی ایک بتانے والا ہے پاکستان میں؟ کوئی ایک ہے کوئی بتائے پاکستان میں کہ عوام کیا کرے؟ عوام کی درد کا مداوع کون کرے گا؟ اپنی مرضی سے لوگ لائے جاتے ہیں، اپنی مرضی سے لوگ فٹ کیے جاتے ہیں۔ اگر پاکستان میں خدا کی قسم فیئر الیکشن ہو، یہ منہ دکھانے کے قابل نہیں ہے سیاست دان، لیکن پاکستان کی بدقسمتی یہ ہے کہ 75 سال میں لانے والے بھی کوئی اور ہیں، لانے والوں کو بھی پتا ہوتا ہے الیکشن سے پہلے کسے لانا ہے، اور آنے والوں کو بھی پتا ہوتا ہے کہ باری کس کی لگنے والی ہے۔ اس ملک کو خدا را بچا لو۔ تم سارے سیاست دان اور سارے بڑے بڑے لوگ اپنے یہاں سے جہازوں میں بیٹھ کر نکل جاؤ گے عیاشیوں کے اڈوں میں، جو تم نے اپنے جزیرے بنائے ہیں، جو تم نے اپنے یورپ کے اندر اپنی پراپرٹیاں بنائی ہوئی ہیں، سب وہاں چلے جائیں گے۔ پاکستان کو کس کے ہاتھ پہ چھوڑو گے؟ پاکستان کس کے بلبوتے پہ چلے گا؟ کون ہے پاکستان کا اس وقت درد رکھنے والا؟ مجھے تو کوئی نظر نہیں آتا پاکستان کا درد رکھنے والا۔ ہر آدمی سیاستدان باتیں تو کر رہا ہے، لیکن اب تک عوام کا کوئی مداوع نہیں ہوا۔ ایسے ملک نہیں چلتے۔ پہلے سیاسی بحران ہوا، پھر اس کے بعد لے گئے معاشی بحران کی طرف ملک کو یہاں پہنچایا، اور اس کے بعد پاکستان میں دہشت گردی کو اٹھایا جا رہا ہے۔ اگر آج اس دہشت گردی کو جد کو نہ کچلا گیا، پھر میں بڑے واضح انداز میں کہتا ہوں، مجھے پتا ہے پھر اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں۔ پھر پڑھ لو پاکستان پر فاتحہ۔ اگر پاکستان میں یہ دہشت گردی کا جن قابو سے باہر ہوا، پاکستان پہ فاتحہ پڑھ لو۔ سرمایہ دار اس ملک سے جا رہا ہے، 4-5 مہینوں میں 10 لاکھ آدمی ملک چھوڑ کے جا چکا ہے۔ یہ ملک کی صورتحال ہے، اس کے اندر ایسی باتیں کرنا، اس کے اندر اس طرح سے دہشت گردوں کو کھلا چھوڑنا، میں سمجھتا ہوں یہ ریاست کی ذمہ داری ہے، یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ سب سے پہلے لوگوں کے جان مال کے تحفظ کو یقینی بنائے۔ اور ایک بات اور کرتا چلوں، ملک کی صورتحال یہ ہے، اس موجودہ صورتحال کے اندر آپ کے سامنے پتہ متنازع بل لایا گیا، فوجداری بل لایا نہیں گیا، اس کو بڑے اچھے انداز میں ڈالا گیا، بھیجا گیا تاکہ ملک کو لے جایا جائے فرقہ واریت کی طرف۔ جب پاکستان میں توہین رسالت، توہین صحابہ اور توہین اہل بیت کا قانون موجود ہے، اس پر تم سے عمل درآمد نہیں ہوتا، اس پر تم سے امپلیمنٹ نہیں ہوتا، اس پر ترمیم لانے کی کیا ضرورت تھی؟ اور ایسے موقع پر رات کی تاریکی میں شب و خون مارا جاتا ہے اسمبلیوں کے اندر کہ جب کوڑم پورا نہیں ہے، نہ اس بل کی وضاحت ہے، نہ اس بل کی خد و خال کو طے کیا گیا، نہ پاکستان میں شیعہ سنی جیت علماء کرام سے اس پر گفتگو کی بات چیت کی گئی۔ ایک بل رات کی تاریکی میں پیش کیا گیا اور اس کو اسمبلی کے اندر قبول کر لیا گیا۔ یہ بدنیتی پر منحصر ہے۔ ہم نے قربانی دی ہے پاکستان کے اندر، لاشیں اٹھائے گلی کوچے میں، بڑی مشکل سے ہم نے اس ملک کی فضا کو بہتر کیا، شیعہ سنی فساد ہونے نہیں دیا اس ملک کے اندر، لیکن حکمرانوں کی غفلت نااہلی اس ملک کو فرقہ واریت کی طرف لے جا رہی ہے۔ اور پھر پلانٹڈ انداز میں کام ہو رہا ہے۔ یہ جو کچھ بھی پاکستان میں ہو رہا ہے منصوبہ بندی کے تحت ہو رہا ہے، ایسا نہیں کوئی حادثہ ہو رہا ہے اس ملک کے اندر، نہیں،
وہ پتے چلنے والے چالیں چلنے والے بھی جانتے ہیں ہمیں ملک میں کیا کرنا ہے, ہمارا اگلا اسٹیپ کیا ہے, اور جو ان کا ساتھ دے رہے ہیں وہ بھی جانتے ہیں کہ اس ملک کو کس نہج پہ لے جانا ہے. لہذا میں ریاست سے کہتا ہوں, پاکستان کی حکومت سے کہتا ہوں کہ وہ سارے معاملات کو چھوڑ کر عوام کو ریلیف دے, دہشت گردی کے جن کو پہلی فرصت میں قابو کرے. یہ ٹیسٹنگ پہ یہ کیس ٹیسٹنگ ہے تمہارے لیے. مارے گئے 80 خاندان اجڑ گئے 80 خاندان. خدا کی قسم بچوں کی تصویریں دیکھو جا کے, کیسے چھوٹے چھوٹے بچے یتیم ہو گئے. کون والی و وارث ہے؟ کون پوچھے گا ان کے گھر کے چراغ کون جلائے گا؟ ان کے گھر کے چولہے جو بجھ گئے کون روشن کرے گا؟ پاکستان کی حکومت کے پاس حکومت چلانے کے پیسے نہیں ہیں. کیسے چلے گا یہ ملک؟ کس طرح سے یہ معاملات چلیں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو, ریاست کو اور سیاسی مذہبی جماعتوں کو سر جوڑ کر بیٹھنا پڑے گا. پاکستان کی سالمیت کے لیے کرو, سیاست نہ کرو. پاکستان کی بقا کے لیے, سالمیت کے لیے سر جوڑ کر بیٹھو تو پاکستان اس بحران سے نکلے گا. اور جب تک یہ سیاسی رستہ کشی رہی اس وقت تک ملک سنبھلنے میں نہیں آئے گا. اور یہ بتا دوں میں آپ کو, اگر ملک ہاتھ سے نکل گیا تو اس کا سری لنکا سے برا اثر ہونے والا ہے, بہت برا اثر ہوگا. عوام پریشان ہے, عوام کا کوئی درد کا مداوع کرنے والا نہیں ہے. بڑی صورتحال خراب ہے اور رجیم چینج ہو رہا ہے. رجیم چینج کرنے میں علی ساری مشینری لگی پڑی ہے پاکستان کی کہ رجیم چینج کیا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے ساتھ کھلواڑ کو بند کیا جائے, پاکستان کو سنجیدگی سے معاشی بحران سے, سیاسی بحران سے نکالا جائے. تو آئینی مسئلہ ہے, سیاسی بحران تو آئینی مسئلہ ہے. عدالتیں یہ ساری اسمبلیاں ٹوٹ گئی ہیں, پاکستان کا آئین موجود ہے, قانون موجود ہے, 6 مہینے میں 90 دن میں الیکشن کراؤ, پاکستان کو پھر ڈگر میں لے کر آؤ. لیکن کیوں راستے ڈھونڈے جا رہے, غیر آئینی راستے ڈھونڈے جا رہے ہیں. آئین کے ہوتے ہوئے, قانون کے ہوتے ہوئے غیر آئینی راستہ ڈھونڈا جا رہا ہے حکومت کو بڑھاوا دینے کے لیے, بڑھانے کے لیے, حکومت کو جس کے پاس ابھی کچھ بھی نہیں ہے. لہذا پاکستان کو اگر چاہتے ہو بچانا, ملک کی سالمیت چاہتے ہو, تو اس کا ایک ہی راستہ ہے, وہ ہے آئین اور قانون کی بالادستی. جب تک پاکستان میں آئین اور قانون کی بالادستی کو یقینی نہیں بنایا جائے گا, پاکستان صحیح راستے پر نہیں آئے گا. دہشت گردوں کے لیے بھی آئین اور قانون میں سزائیں موجود ہیں. آئین اور قانون پر عمل کرتے ان دہشت گردوں کو, ان کے سہولت کاروں کو بے نقاب کر ان کو سزائیں دو. پاکستان کو سیاسی بحران سے نکالنے کے لیے بھی آئین اور دستور موجود ہے, اس پر عمل کرتے ہوئے الیکشن کرا کر پاکستان کو جمہوری راستے پر شارہ پر ڈالا جائے تو یہ ملک بچ سکتا ہے. اگر سیاست رہی پنجہ آزمائے کی, الزام تراشی کی, بہتان تراشی کی, تو پھر میں کہتا ہوں انا للہ و انا الیہ راجعون. اس ملک پہ فاتحہ پڑھ لو. اس ملک کا کوئی والی و وارث نہیں ہے جو جس صورتحال سے ملک گزر رہا ہے. لہذا میں پھر حکمرانوں کو, خصوصاً ریاست کو کہتا ہوں کہ اس ملک کی سالمیت کے لیے اقدام اٹھائے, عوام کی بہتری کے لیے کام کرے. اگر سنجیدہ ہو گئے تو یہ میرا خیال میں ملک بحران سے نکل جائے گا. ورنہ میں سمجھتا ہوں کہ ملک کی اگلی جو صورتحال آنے والی وہ انتہائی بدتری کی طرف آپ جا رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسی بحران میں پھنسیں گے پھر پاکستان نکل نہیں سکتا. کب تک امریکہ کی کوئلے کی دلالی میں منہ کالا کرو گے؟ کب تک امریکہ کے پیچھے چلو گے؟ کیا ملا تمہیں 20 سال میں؟ امریکہ نے کیا دیا تمہیں؟ بتائے نا کیا ملا امریکہ سے؟ تباہ کر دیا تم نے امریکہ کے پیچھے اپنے آپ کو, تباہ کر دیا اپنی معیشت کو. آج بھی کاسا لے کے کھڑے ہو امریکہ کے آگے, اپنی سالمیت کی بھیک مانگ رہے ہو. نہ کرو یہ کام پاکستان کے ساتھ, اپنے پیروں پر کھڑے ہو. اس ملک کی عوام میں اتنی توانائی ہے, اتنی غیرت ہے. اپنے پیٹ پر اگر حکمران سنجیدہ ہو جائیں تو یہ عوام ایسی عوام ہے کہ اپنے پیٹ پر پتھر باندھ کر اس ملک کے لیے قربانی دینے کے لیے تیار ہے. لیکن سیاستدان تیار نہیں ہے. سیاستدانوں کے اکاؤنٹ سوئس بینک میں پڑے ہیں, ڈرتے ہیں کہ اگر ہم نے کوئی ایسا کام کیا تو ہمارے ساری دولت جو ہے وہ منجمد کر دی جائے گی, ہمارے اکاؤنٹ جو ہے سیز کر دیے جائیں گے. لہذا اس بحران سے نکلنے کے لیے پاکستان کی سوچو, پاکستان کی فکر کرو, اور پاکستان کو نکالنے کے لیے بحران سے جب تک پاکستان کی ریاست اور حکومت سنجیدہ نہیں ہوگی, میں سمجھتا ہوں پاکستان بہتری کے راستے نہیں جا سکتا. میں دعا کرتا ہوں اس مملکت خدا داد پاکستان کے لیے کہ پروردگار ان ریاستی اداروں کو, ان حکمرانوں کو عقل کے ناخن دے, ان کی رہنمائی فرما تاکہ یہ عوام پہ ترس کھائیں اور عوام کی بہتری کے لیے اور ملک کی سالمیت کے لیے کام کریں. خداوند متعال ہم سب کا حامی و ناصر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کوئی سوال ہو
मैं मौलाना सादिक साहब से कहता हूँ कि वो थोड़ा सा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगा साहब ने तफसील से यहाँ पे बात की है। मैं तमाम शुहदा के लवाहिकीन की खिदमत में तस्दीक पेश करता हूँ और एक बात कहूँगा कि रसूल खुदा का वो फरमान इस वक्त मुल्क अज़ीम पाकिस्तान पे बिल्कुल फिट हो रहा है कि आपने फरमाया था ला तस्लु अवामिल इल्ला बिखवासिहा, यानी अवाम की इस्लाह मुमकिन नहीं है जब तक 4 खवास अपने जिम्मेदारी का एहसास न करें। उनमें से एक मुल्क को कहा था जो साहिब रियासत है, साहिब इक़्तिदार है, वो चरवाहे के मानन है। जब ये चरवाहा खुद भेड़िया बन जाए तो उस मुल्क का उस इलाके के मुल्क के अवाम का खुदा हाफिज है। इस वक्त बहुत नाजुक सूरत-ए-हाल है, बातों को मैं दोबारा नहीं दोहराऊंगा। अगर सानहाए आर्मी पब्लिक स्कूल के बच्चों के कातिलों को सरेआम लटकाया जाता, सिंकरों मस्जिदों में धमाका करने वाले इब्न मुलजम की औलादों को, यजीदों की औलादों को सरेआम अगर लटकाया होता तो कल ये वाक़या न होता। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है इस मुल्क में यहाँ अपनी कोई हुकूमत नहीं है, यहाँ अपनी कोई रियासत नहीं है, यहाँ हर चीज़ अनपोर्ट है, रियाल के ऊपर डॉलर के ऊपर हुकूमतें चला रहे होते हैं। ये बिल का उन्होंने तज़किरा फरमाया, ये बिल भी इम्पोर्ट बिल है जो दफात के हवाले से यहाँ पे शिया सुन्नी को लड़ाने के लिए लाया गया है। वहाँ सऊदी से रियाल लिया है अमेरिका की मर्जी पे, और हमारे जो जिसके पास हुकूमत के मुल्क के बागडोर हैं, असल वही पीछे पर्दे में वही चला रहा है, उनके कहने पे सब कुछ हो रहा है। जिस मुल्क का वजीर दाखिला जिसके ऊपर सानहाए मारतों के खून अभी तक नहीं धुले हैं, हामिला औरतों के ऊपर गोली जिसके हुक्म में चलाए है वो वजीर दाखिला है, तो उस मुल्क का खुदा हाफिज है। लेकिन यहाँ के अवाम को फिर भी इस मुल्क के लाज रखने की ज़रूरत है। हमने यहाँ रहना है। हुब्बुल वतन मिनल ईमान, वतन से मोहब्बत रखना ईमान की अलामत है। लिहाजा अभी भी हम मिलजुल के कोशिश करें, इनको अभी भी अक्ल आनी चाहिए। लेकिन बहुत मुश्किल है, ये मफाद की जहाँ है, हुकूमत की जहाँ है, आवाम का फिक्र नहीं है। आवाम को कोई जो भी मर जाए, भूखे मर जाए, या के बाद बम गिराए जा रहे हैं, कभी पेट्रोल की शक्ल में, कभी महंगाई की शक्ल में, कभी डॉलर ऊपर होने की शक्ल में, लेकिन वो एक मन का मुंह लेके मीडिया पे आके वजाहतें बयान करें कि हमने ये किया, हमने वो किया। आवाम मर रही है, आवाम सड़कों पे मर रही है भूख प्यास महंगाई की वजह से, ऊपर से बम धमाके कराए जा रहे हैं इन्हीं के सरपरस्ती में कि हाल थोड़ा तवज्जो हट जाए, बम धमाके कराए ताकि पेट्रोल से तवज्जो हट जाए, बिल लाए ताकि शिया सुन्नी आपस में लड़ते रहे। हम मजीद 2-1 महीना हुकूमत को आगे चलाए, इलेक्शन जल्द न कराए। तो लिहाजा हमें इस वक्त सबको अपनी जिम्मेदारी का एहसास करना होगा। आवाम को भी मैं आप तमाम मीडिया के दोस्तों से भी कहता हूँ, ये आपका भी शरीफ फरीज़ा है। क़यामत के दिन जिस तरह उलमा को, आवाम को, साहिबान रियासत को, इक़्तिदार को पूछा जाएगा, आपका शोबा भी एक आम शोबा है। क़यामत के दिन आपको भी सवाल होगा बहैसियत कौम, बहैसियत मुसलमान, बहैसियत इस मुल्क के शहरी, आपने अपनी जिम्मेदारियों का एहसास किया या नहीं किया। हम सब इंशाअल्लाह मिलके इस जुल्म के खिलाफ आवाज उठाएंगे, सब मिलके शाना बशाना होके आवाज उठाएंगे इंशाअल्लाह। नाउमीदी की जरूरत नहीं है, नाउमीदी कुफ्र है, हक हक है, बातिल बातिल है, जुल्म जुल्म है, नाइंसाफी नाइंसाफी है। जीत इंशाअल्लाह हक के होंगे, ये मुल्क सुरखुर होगा इंशाअल्लाह। इस मुल्क को बनाने वाले शिया सुन्नी कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अल्लामा इक़बाल थे, उनकी औलादें इंशाअल्लाह इस मुल्क को इस पतरे से उतरने नहीं देंगे इंशाअल्लाह। नहीं, इसके हवाले से हम जरा मांगी कर रहे हैं आपस में। मुमकिन है कि आने वाले जुम्मे को, एतवार को कोई मुजाहरा जो है उसको अरेंज कर रहे हैं इंशाअल्लाह ताला, क्योंकि बहुत बड़ा सानिया है और मैं समझता हूँ कि बड़ी बदतरीन सूरत हाल है उस ख़ानदान की जो इसमें मुतासिर हुए और बड़ी तकलीफ दे है। मैं क्योंकि हम इन हालात से गुजरे हैं, क्योंकि साना आशूर हो या मस्जिद हैदरी हो या इमाम बारगाह अली रज़ा हो, मैंने तो खुद अपने हाथों से उन जनाज़ों को उठाया है, उन यतीमों को देखा है। इस वक्त उनके घर की हालत होगी, मैं जानता हूँ कि किस तरह से उनके एक झटके के अंदर जो है वो 80-85 आदमी को मार दिया। तो इस पर तो बिला तफरीक शिया सुन्नी सबको मिलकर सड़कों पर निकलना चाहिए और इसके लिए आवाज़ बुलंद करनी चाहिए कि ये एक रास्ता दिया है लोगों को, फिर एक दहशत गर्दी का,
पहले तो शिया मसाजिद में इमाम बारगाह में धमाके होते, ये एक नई लाइन दी है और मैं समझता हूँ ये सबके लिए अलार्म है। हम सबको मिलकर मुश्तरका तौर पर जो है वो कोशिश करनी चाहिए। हमारे इजलास चल रहा है, उलमा कमेटी का कल भी इजलास हुआ था, जुम्मे को इतवार को इंशाअल्लाह ताला कोई हम सिक्योरिटी के हवाले से हुकूमत ने अलर्ट जारी किया हुआ है, किसी वक्त भी कोई वाक़या हो सकता है। हमसे मुलाकातें भी होती हैं, हमें कहते हैं केयर करें, एहतियात करें, लेकिन मसाजिद इमाम बारगाहों की सूरत हाल अब तक वही है। ये तो सानिया मुसीबत इस मुल्क की है कि इस मुल्क में लकीर पीटी जाती है साने होने के बाद। 26 या 28 एजेंसियाँ इस मुल्क में, दुनिया की एजेंसियाँ जो हैं वो वाक़या होने से पहले दहशतगर्दों को पकड़ती हैं, गिरफ्तार करती हैं, या वाक़या होने के बाद दहशतगर्दों के ताने बाने, DNA टेस्ट, उनके टुकड़े ढूंढे जाते हैं, फिर उस पर तहकीकात होती है, उसकी भी आज तक कोई रिपोर्ट सामने नहीं आई। इस तरह लाकर इस मुल्क बना हुआ है। ये कल हमारे सामने राय आई थी, लेकिन क्योंकि कुछ उलमाए, हमारे भी पूरे उलमाए नहीं पहुँच पाए, उनको भी आना था। कल हमारी कुछ उलमाए कराम से राब्ते हुए थे, मौलाना ने भी राब्ते किए थे, लेकिन फिर पहला मशवरा यह है कि पहले आप अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लें, फिर मुजाहरे के अंदर जो है मुश्तरका जो है वो तमाम मज़ाहब प्लेटफार्म मौजूद है। मिली एग्जीक्यूटिव काउंसिल के हम अक्सर रुकन हैं, जिसमें 27 जमातें जो शामिल है। तमाम मसालिक के लोग प्लेटफार्म से भी हम वक्तन फवक्तन ज़रूरत पड़े तो इंशाअल्लाह उस पर करते हैं और इंशाअल्लाह इस पर हम बहुत जल्द इजलास बहुत शुक्रिया हज़रात का, बहुत मेहरबानी आपकी कि आपने ज़रूरत फरमाई। खुदा आपकी ज़हमत को कबूल फरमाए।